प्यारे बच्चों, एक दफ़ा का ज़िक्र है कि एक जंगल में बहुत खूबसूरत सा एक तालाब था। वहाँ बहुत प्यारे प्यारे जानवर रहा करते थे। उन्हीं के अंदर एक खूबसूरत सी बतख जो कि अपने अंडों पर बैठी हुई थी। उसके 4 अंडे थे। वो बेचारी उन अंडों पर बैठी बैठी बोर हो जाती थी, क्योंकि बाकी दूसरी बतखें तो पानी में हर वक्त नहाती रहती थीं। वो हर वक्त अपने अंडों को देखती और इंतज़ार करती कि चूज़े कब निकलेंगे। आहिस्ता आहिस्ता देखते ही देखते अंडे टूटना शुरू हुए और देखते ही देखते 3 चूज़े बाहर निकल आए, लेकिन सबसे बड़े अंडा अभी तक नहीं टूटा था। बतख इस इंतज़ार में थी कि ये अंडा कब टूटेगा। वो अपने तीनों बच्चों को देखकर बहुत खुश हुई, लेकिन चौथे अंडे की तरफ से थोड़ी सी परेशान थी कि क्या पता ये कब टूटे। लेकिन देखते ही देखते वो टूट गया और उसमें से एक ब्लैक कलर का बतख का बच्चा बाहर आया। बतख उसको देखकर बहुत खुश हुई और कहा, तुम ज़रूर किसी मुर्गी या टर्की के बच्चे हो, क्योंकि बतख से थोड़ा बहुत मिलते हो। वो बच्चा बहुत खुश हुआ और बतख भी उसकी तरफ देख के मुस्कुराई, लेकिन उसको उसने मुंह में पकड़ा और जाकर तालाब के किनारे छोड़ दिया। अब बच्चों को कहने लगी, जाओ जाकर खूब नहाओ। बच्चे एक एक करके तालाब में उतर गए, लेकिन अगली डक इन सब से बड़ा था। वो इन सब के पीछे पीछे तैर रहा था। बतख अपने बच्चों को देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो रही थी। वो खूब मज़े से नहा रहे थे और गाना गा रहे थे। इतने में बतख ने कहा कि चलो जल्दी से बाहर आओ, अब हम अपने घर को चलते हैं। सब बच्चे बतख के पीछे लाइन बनाकर चलने लगे, लेकिन अगली डक सबसे पीछे था। जैसे ही वो अपने घर के करीब पहुंचे तो सारे लोगों ने अगली डक का मजाक उड़ाना शुरू कर दिया और उसको ताने मारने लगे कि ये कितना बदसूरत है, देखो तो सही। वो जिसके पास से भी गुजरता लोग उसको बुरा भला कहते। उसके बहन भाई ये सब कुछ देखकर परेशान हो रहे थे। बतख ने ये देखकर उनको रोका और अगली डक को अपने पास बुलाकर अपने सीने से लगाया और कहा, जो भी है ये मेरा बच्चा है और मैं इससे बहुत प्यार करती हूँ। मुझे यकीन है ये बड़ा होकर बहुत खूबसूरत बनेगा। बतख की ये बात सुनकर दूसरी बतखें बहुत ज़्यादा हंसी और उसका मजाक उड़ाने लगी, लेकिन अगली डक को ये सब कुछ बहुत बुरा लग रहा था। हर कोई उसका मजाक उड़ा रहा था और उसका दिल बहुत ज़्यादा परेशान हो रहा था। सोच रहा था कि वो इतना बुरा क्यों है। अगली डक ने सोचा, क्यों ना यहाँ से चला जाऊं, क्योंकि मैं यहाँ पर सबको नापसंद हूँ। उसने सोचते ही वो जगह छोड़ दी और वो बाहर जंगल की तरफ आ गया। चलते चलते अगली डक एक तालाब के किनारे पहुंचा, जहाँ पर बाकी बतखें नहा रही थीं। अगली डक ने उनसे कहा, माना कि मैं तुम जैसा खूबसूरत नहीं, लेकिन क्या मैं तुम्हारे साथ तालाब में नहा सकता हूँ। दूसरी बतखें उसकी तरफ देखकर हंसना शुरू हो गईं और कहा, हाँ तुम बदसूरत हो, लेकिन आ जाओ, लेकिन यहाँ पर सिर्फ तुम 2 दिन ठहर सकते हो। जैसे ही अगली डक पानी में उतरा तो उसमें एक फायर की आवाज़ आई, जो कि बंदूक से किया गया था। अगली डक बहुत ज़्यादा डर चुका था। देखते ही देखते एक शोर बर्पा हो गया और बहुत से जानवर सब के सब तालाब से निकलकर जंगल की तरफ भागना शुरू हुए। अगली डक भी भागते भागते पीछे मुड़कर देखने लगा। वो क्या देखता है कि 2 शिकारी अपने 3 कुत्तों के साथ बंदूक लिए खड़े हैं और एक ब्राउन डॉगी जो अगली डक की तरफ ही देख रहा था, भागता हुआ अगली डक के पास आया और उसको देखकर कहने लगा, तुम तो बहुत बदसूरत हो, तुम्हें लेकर जाने का कोई फायदा ही नहीं। कहता हुआ चला गया। अगली डक बहुत ज़्यादा दुखी हुआ और जाकर घास के अंदर बैठ गया और सोचने लगा, मैं इतना अगली क्यों हूँ। कुछ दिन गुजर गए। अगली डक उधर ही रहना शुरू हो गया। उसी तालाब में अकेला वक्त गुजारता था। देखते ही देखते खज़ां का मौसम आ गया और सर्दियाँ करीब आ गईं। अगली डक ने देखा कि यहाँ पर अब बिल्कुल भी रहना मुनासिब नहीं, क्योंकि कुछ दिन के अंदर ही सर्दियाँ आ जाएंगी। अभी वो ये सोच ही रहा था कि आसमान पर 3 परिंदे बहुत खूबसूरत उड़ते हुए आ रहे थे। अगली डक उनकी तरफ देख के खुश हुआ। वो बहुत खूबसूरत और लंबी गर्दन वाले थे। अगली डक ने उनसे पूछा कि तुम कौन हो, कितने प्यारे हो, काश कि मैं भी तुम जैसा खूबसूरत होता। अभी अगली डक की बात कर ही रहा था, वो तीनों उड़ गए और अगली डक ने उनको आवाज़ दी, मुझे अपना नाम तो बताते जाओ। वो कहते हैं कि हम हर साल आते हैं, अगले साल फिर मिलेंगे। ये कहते हुए वो उड़ गए और अगली डक उनको देखता रहा। दिन गुजरते रहे। अगली डक अकेला पानी में तैरता रहा और वहाँ पर अकेला ही रहता रहा।
اب وہ بہت اداس تھا اور انہیں پرندوں کے بارے میں سوچتا رہتا تھا۔ سردیاں بہت زیادہ ہو چکی تھیں۔ ایک دن دیکھتے ہی دیکھتے بہت زیادہ بارش ہونا شروع ہو گئی۔ اگلے ڈک تالاب سے نکل کر جنگل کی طرف جا رہا تھا۔ سب درختوں کے پتے جھڑ چکے تھے۔ اگلی ڈک کو ایک گھر نظر آیا۔ وہ اس گھر کی چھت کے نیچے جا کر کھڑا ہو گیا۔ اس نے دیکھا کہ دروازہ کھلا ہے۔ وہ چپ کر کے گھر کے اندر چلا گیا۔ اس نے دیکھا ایک بوڑھی عورت جو کہ سویٹر بن رہی تھی۔ اس کے پاس ایک بلی اور ایک مرغی ہے جو کہ بہت صحت مند تھے۔ بوڑھی عورت نے ڈک کی طرف دیکھا اور کہا، او پیاری ڈک، میں ایک ڈک رکھنے کا ہی سوچ رہی تھی۔ مرغی غور سے اگلی ڈک کو دیکھنا شروع ہو گئی۔ اگلی ڈک اس کی طرف دیکھ کر سوچنے لگ پڑی کہ ہاں میں جانتی ہوں تم کیا سوچ رہی ہو۔ بوڑھی عورت ڈک سے بولی، آؤ آؤ اندر آؤ، دیکھو تمہارے لیے ایک سائڈ پر میں نے گھونسلہ بھی رکھا ہے، تم اس میں بیٹھ کر انڈے دینا۔ اگلی ڈک کو وہاں رہتے 2 دن ہو گئے تھے اور اس گھونسلے میں اس کا دل نہیں لگ رہا تھا۔ وہاں پر بلی اور مرغی اس کے اچھے دوست بن چکے تھے اور وہ اس سے پوچھتے تھے کہ تم تو ڈک لگتی بھی نہیں، پھر تم نے خود کو ڈک کیوں کہا؟ یہ کہہ کر بلی اس کی طرف دیکھنے لگی۔ اگلی ڈک جو کہ بہت زیادہ اداس تھی، اس کا دل وہاں نہیں لگ رہا تھا۔ وہ کبھی کھڑکی کے پاس کھڑی ہوتی اور کبھی اپنے گھونسلے میں۔ اس نے بلی کو بتایا کہ میں ایک بہت خوبصورت جنگل میں رہتی تھی جہاں پر ایک چھوٹا سا تالاب تھا۔ اس تالاب میں میں باقی بطخوں کے ساتھ کھیلتی تھی۔ میں اپنے آپ کو بطخ اس لیے کہتی ہوں کیونکہ جب میں پیدا ہوئی تو میں نے اپنی ماں کو بطخ ہی دیکھا ہے۔ بلی حیران ہو کر اس کو دیکھ رہی تھی۔ پھر وقت گزرتا گیا اور برف باری شدید ہوتی گئی۔ جیسے ہی برف باری رکی، اگلی ڈک فوراً جنگل کی طرف روانہ ہو گئی۔ ابھی درختوں پر پتے بھی نہیں آئے تھے۔ وقت گزرتا گیا اور وہ چلتی چلی گئی۔ آہستہ آہستہ اس نے دیکھا کہ اس کے پر بڑے ہو رہے ہیں۔ وہ اب پہلے سے بڑی ہو چکی تھی۔ ہر طرف پھول، خوشبوئیں، درختوں پر پھل اور پتے بہت خوبصورت لگ رہے تھے۔ جی ہاں، یہ بہار کا موسم تھا۔ اب اگلی ڈک بہت بڑی ہو گئی تھی۔ وہ اڑ کر اپنے اسی تالاب کے کنارے گئی جہاں پر وہ تہرا کرتی تھی۔ اڑتے ہوئے اس نے اس تالاب میں انہیں 3 پرندوں کو دیکھا جن سے وہ بہت زیادہ امپریس ہوئی تھی۔ وہ بہت خوبصورت اور سفید رنگ کے لمبی گردن والے تھے۔ جیسے ہی تالاب کے کنارے اتری، اس نے ان کو دیکھا اور اداسی سے کہنے لگی، تم لوگوں نے مجھے پہچانا؟ میں تمہیں ہر وقت یاد کرتی ہوں۔ مانا کہ میں تم جیسی خوبصورت نہیں، لیکن میں تمہارے ساتھ تیرنا چاہتی ہوں۔ یہ کہتے ہی اس نے پانی میں نیچے دیکھا اور اپنے آپ کو دیکھ کر حیران رہ گئی کیونکہ وہ ایک خوبصورت ڈک بن گئی تھی۔ اب وہ اگلی نہیں تھی۔ وہ اپنے آپ کو دیکھ کر بہت خوش ہو رہی تھی۔ باقی کی 3 بطخیں اس کو دیکھ کر بہت خوش ہو رہی تھیں اور کہہ رہی تھیں، تم تو بالکل ہم جیسی ہو، تم ہماری ہی بچی ہو، تم ایک سوان ہو، ایک خوبصورت سوان۔ یہ سنتے ہی وہ چاروں تالاب میں اتر گئے اور خوب تیرے۔ اب وہ سب بہت ہنسی خوشی رہتے تھے۔ اگلی ڈک اگلی نہیں، خوبصورت سوان بن چکی تھی۔ پیارے بچوں، اگر آپ کو میری کہانی اچھی لگی تو اسے لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔